दोस्तों और साथियों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आगाही के तसलसल की इन वीडियोस को आगे लेकर बढ़ेंगे और अपने क़ारीन कराम को दुनिया के बदलते हालात की आगाही फराहम करेंगे। वीडियो को ज़रूर शुरू से आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, जैसा कि हम अपनी गुज़िश्ता वीडियोस में आपको बता चुके हैं कि किस तरीके से ये याफिस अलैहिस्सलाम की जो नस्ल या उनके साहबजादे याजूज माजूज की जो नस्ल थी, वो किस तरीके से दुनिया में आकर के एक ऊपर के मुकाम पर बैठी और उसके तहत पूरी दुनिया को किस तरह अपने कंट्रोल में और काबू में लेकर ये आगे बढ़ रहे हैं। मैं फिर दोबारा आपको ये समझाता चलूँ कि ये याजूज माजूज की पूरी कौम नहीं है, बल्कि उनके कुछ खानदानों का कुछ हिस्सा है, उनके कबाइल का, उनकी नस्ल के कबाइल का। अच्छा, अब साथियों, जो अहम गुफ्तगू मैं आज बयान कर रहा हूँ उसको बड़े गौर से समझिएगा और सुनिएगा। दोस्तों, काफ़ी अरसे पुरानी बात है कि जापान के सदर को कैंसर का मर्ज लाहक हुआ और जब उनका इलाज किया गया और उनको बताया गया कि आपको कैंसर हो गया है, तो उन्होंने कहा कि मेरा इलाज बाद में करना, पहले ये पता करो कि मर्ज होता क्यों है। तो इस पर एक ज्वाइंट रिसर्च कमीशन तश्कील दिया गया जिसमें अमेरिका को भी शामिल किया गया और रिसर्च सेंटर अमेरिका में ही था और ये जापानी इन्वेस्टमेंट से ये रिसर्च हो रही थी। कितनी हैरत अंगेज बात है, वही जापान जिस पर एटम बम गिराया जा रहा है और अब वो रिसर्च अमेरिका के साइंसदानों के साथ मिलकर कर रहा है कि ये बीमारी कैंसर क्यों लाहक होती है। जब रिसर्च हुई तो उस रिसर्च में काफ़ी उन लोगों को लिया गया जिनकी उम्रें या तो कम थी या बहुत तवील उम्र थी और कुछ औसत दर्जे की उम्र के लोग होते थे, यानी इस तरह की क्लासिफिकेशन की गई और ये पता चला कि लंबी और सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने वाले जो लोग होते हैं, जिसके अंदर हमारे शुमाली इलाका जात के लोगों को बहुत ऑब्जर्व किया गया, उसके बाद उन्होंने नतीजा अक्स किया कि हुंजा की जो आबादी है, ये आपको बताऊं कि बड़ी तवील उम्र पाने वाले लोगों की आबादी है। तो ये नतीजा अक्स हुआ कि ये लोग बेसिकली नेचुरल फूड पर जिंदा हैं, यानी ये किसी कंपनी का बनाया हुआ ग़िज़ा इस्तेमाल नहीं करते। तो लिहाजा जो ग़िज़ा केमिकल्स और पोल्यूशन से पाक थी, उस ग़िज़ा के इस्तेमाल से सेहतमंद और तवील उम्र पाई जा रही थी। जिसके बाद इस रिसर्च को आगे बढ़ाया गया और इस वक्त बिल क्लिंटन इस रिसर्च के तहत ही एक फाउंडेशन चला रहे हैं। तो दोस्तों, ये बहुत अहम बात इस वक्त मैंने ये बताई कि एक तरफ वो अमेरिका जो जापान पर एटम बम गिराता है और दूसरी तरफ उसी अमेरिका के साथ मिलकर जो है रिसर्च की जाती है। अब मैं जैसे कि आपके ऊपर ये वाज़ेह कर चुका हूँ कि ज़ायोनिस्ट के ऊपरी जो तबका है, जो सुर्खीले यहूदी हैं, ये बेसिकली याजूज और माजूज के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। इनका बज़ाहिर ये यहूदी हैं, लेकिन अंदर से ये सेकुलर है बिल्कुल। बल्कि मैं पिछली दफ़ा भी बता चुका हूँ कि ये शैतान के पुजारी हैं, डेविल वर्शिपर्स हैं। एल्यूमिनाटी नामी तंजीम के तहत ये 13 ख़ानदानों का जाल पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रहा है, उनको जकड़ रहा है। अब आपको आज जो बात बताने जा रहा हूँ, जिसमें मैंने जापान का जिक्र किया, तो आज आपको ये बताने जा रहा हूँ कि जापान याजूज और माजूज के तीसरे भाई याबान के नाम पर ये जापान है। तो यानी याफिस अलैहिस्सलाम की नस्ल में ये भी एक मुल्क शामिल है। टेक्नोलॉजी, इस वक्त आप बिल्कुल इसकी मालूमात भी ले सकते हैं कि सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी पे जो काम हुआ है वो जापान ने किया है। उसके बाद जापान ये टेक्नोलॉजी ज़्यादातर उन अपने दोस्तों, उन साथियों को, अपने उस ख़ानदान के लोगों को फराहम करता है जो दुनिया को जकड़ने के दर पे है।
اب میری بات آپ لوگوں کی سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ میں کس طریقے سے آہستہ آہستہ آپ لوگوں کو یہ پوری ٹرانسپیرنسی، یہ سازش بے نقاب کرنے جا رہا ہوں کہ یہ ہے کیا. اور یہ سب کچھ میں کوئی نیا بتانے والا نہیں ہوں، مختلف لوگوں نے مختلف انداز میں بتایا، اور 14 سال پہلے میرے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح طور پہ ان حالات، ان معاملات کے بارے میں دنیا کو بتا دیا ہے. صرف تحقیق کی ضرورت ہے کہ یہ کس طریقے سے ٹیکنالوجی کے ذریعے اور شیطانی طاقتوں کے ذریعے ہم انسانوں کو اپنی لپیٹ میں لے رہے ہیں. دیکھیے ٹیکنالوجی اس وقت سے آپ کے سامنے نظر میں آ رہی ہوگی جب سے مصر کے اندر وہ غزہ کی پٹی پر وہ 3 پیرامڈ کا دریافت ہونا اور ان پیرامڈز کو ایک خاص حیثیت کا حاصل ہونا. اب یہ ٹیکنالوجی کے ذریعے میں پہلے ہی بتا چکا ہوں آپ کو کہ ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنے جا رہے ہیں. اس ہیکل کے اندر باقاعدہ انہوں نے پورا ڈیٹا بیس بنانا ہے. دوسری بات جو میں آپ کو اہم ترین بتانے جا رہا ہوں، دیکھیے جب انسان کی تخلیق ہوتی ہے تو انسان کے اندر مختلف قسم کے جین ہوتے ہیں. ان جینز میں ایسے دماغی جین موجود ہوتے ہیں جو یا تو انسان کو کسی مذہب کی طرف رغبت دلاتے ہیں یا دنیا کی طرف دلاتے ہیں. اب جو دنیاوی معاملات کو لے کر انسان چلتا ہے، جس کو ہم عام آدمی کہہ سکتے ہیں، اس کا تعلق صرف یہ ہوتا ہے کہ جی انسانیت کے لیے کام کرو. لیکن جو مذہبی رجحانات کے لوگ ہوتے ہیں انہیں یہ پتا ہوتا ہے کہ ہم کس سمت میں جائیں گے. اب مذہبی رجحانات میں 2 قسم کے لوگ نظر آتے ہیں. ایک وہ جو نیکی کے راستے پہ اور رب کے راستے پہ صراط مستقیم پر ہوتے ہیں، دوسرے وہ جو شیطان کے راستے پر ہوتے ہیں. دیکھیے رب تعالیٰ نے بار بار یہ فرمایا کہ صراط مستقیم پر چلو، تو یقیناً صراط مستقیم پہ چلنے والا ہی اپنی صحیح منزل پر پہنچتا ہے. جو دائیں بائیں سمت کی منزلوں پہ چلنا شروع کرتا ہے، راستوں پہ چلنا شروع کرتا ہے، تو اس کی سمت بھی غلط ہوتی ہے اور وہ اس منزل پر بھی نہیں پہنچ پاتا ہے. تو صراط مستقیم سب سے اہم چیز ہے. تو دوستو میں آپ کو یہ بتانے جا رہا تھا کہ یہ جو راستہ ہے جو مذہبی رجحانیت کا جو لوگ جین رکھتے ہیں، اصل میں اب اس سے ان کو خطرہ لاحق ہے، کیونکہ ان کی جو سازشیں ہوتی ہیں سب سے زیادہ وہ لوگ ان سازشوں کو پکڑ اور سمجھ لیتے ہیں جو کہ اللہ کو ایک مانتے ہیں اور صراط مستقیم پر چلتے ہیں. لیکن جو صرف دنیا کی طرف چل رہے ہوتے ہیں ان کو ان سازشوں کا پتہ نہیں چلتا. لیکن جو دین پر ریسرچ کرتے ہیں، دین کو لے کر چلتے ہیں اور دین کے معاملات کو سمجھتے ہیں، وہ ان کی سازشوں کو پکڑ لیتے ہیں. تو ان کے جو پہلا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ان دماغوں کو، ان مائنڈ سیٹس کو بدل دیا جائے، ان کے اندر سے وہ جین ختم کی دی جائے، ان کی نسلوں کے اندر سے وہ جین مٹا دی جائے، جس کے لیے ویکسینیشن کنٹینیو، پولیو کی ویکسین مختلف. اب ایک وبا کے ذریعے اب ایک نئی ویکسین یہ لانے کے در پہ ہیں، جس کے ذریعے ہمیں مختلف چیزیں یہ ہمارے جسم میں انجیکٹ کریں گے، جس سے یہ ہمارے مائنڈز کو تبدیل کرنے کا سوچ رہے ہیں، یہ اللہ کے نظام کو چیلنج کرنے کا سوچ رہے ہیں. انہوں نے پہلے بھی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے مختلف طریقے استعمال کیے اور اب یہ آبادی کو باقاعدہ ختم کر کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں. میں بار بار ایک ہی بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ وہ یاجوج ماجوج کا فتنہ ہے جو شروع ہو چکا ہوا ہے اور اس فتنے سے ہم نے بچنا ہے. اب یہ انتظار کس کا کر رہے ہیں؟ اپنے المسیح الدجال کا. وہ ایک کاذب، ایک جھوٹا نبوت کا دعوے دار ہوگا. یہ لوگ جو کیا کر رہے ہیں، یہ لوگ اب اپنے آنے والے دجال کے لیے راہ کو ہموار کر رہے ہیں، اس سازش کے جال کو بن رہے ہیں. وہ المسیح الدجال جو کہ جھوٹا اور کذاب ہوگا، تو نبوت سے بھی بڑھ کر خدائی کا دعویٰ کر جائے گا. اور یہ سب کچھ وہ کس طریقے سے ممکن کرے گا؟ اس جادو کے ذریعے جو سرنگوں سے نکلنے والی کتابوں کے ذریعے انہوں نے حاصل کیا، اور اسی کے بلبوتے کو پر یہ ٹیکنالوجی کو فروغ دے رہے ہیں. اور ان کے مددگار کون کون ہیں؟ یقیناً یافس کے وہ 11 کے 11 بیٹے، یافس علیہ السلام کے وہ 11 کے 11 بیٹے، جو ان کی نسلیں تخت و تاج کے در پہ ہیں، جو دنیا کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، جو شیطان کے اعلی کار ہیں. یہ یاجوج ماجوج جب مکمل طور پہ کھلیں گے تو آپ سوچیں کیا ہوگا. تو یہ کیا کریں گے؟ اس دجال کے آنے پر اس کو اتنی ٹیکنالوجی سے لیس کر دیں گے کہ وہ غذا ساتھ لے کر چلے گا، گوشت کے پہاڑ اس کے ساتھ ہوں گے. آج کیا گوشت کے پہاڑ؟ آپ سوچیں گے گوشت تو سڑ جائے گا. نہیں بھائی، یہ ٹن پیکس کے اندر کیا آ رہا ہے؟
तो गोश्त के पहाड़, ग़िज़ा की चीज़ें तमाम उसके कंट्रोल में होंगी, उसके हाथ में होंगी। तमाम चीज़ों पर ये खुद आज देखें, अहम बात, एक वक्त था कि कोई पानी मांगता तो हम भागकर दौड़कर पानी पिलाते और सवाब हासिल करते कि भाई बाहर कोई प्यासा है, हम पानी पिलाएं। आज क्या है कि हम पानी खुद खरीद कर पीते हैं, पानी खुद खरीद कर पीते हैं। वो पानी जब खरीद के हम पीते हैं तो दूसरे को वो पानी पिलाने का सोचते नहीं सोचते, तो उस पर भी उनका कंट्रोल है। और कल वो हमसे भी पानी छीन ले तो हमें पानी वो किस एवज देंगे, आप सोच सकते हैं। मैं किसी कंपनीज का नाम नहीं ले रहा, किसी और किस्म की बात नहीं कर रहा, लेकिन ये सब जाल है, ये दज्जाली फितना है। मुफस्सिल आपको हर चीज आहिस्ता आहिस्ता बताते जाएंगे। अभी आपको सिर्फ ये आगाही दे रहे हैं कि ये टेक्नोलॉजी कहाँ से चल रही है, हल्के हल्के आपको इशारे देते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं और मुफस्सिल लाजमी तौर पर आगे इसको लेकर आएंगे कि ये हो क्या रहा है। पिछली वीडियो में बता चुका हूँ चाइना में हर चीज पहले क्यों होती है। आज मैंने आपको ये बता दिया कि जापान जो है वो टेक्नोलॉजी के मैदान में कितनी आगे है। अब उसको सिर्फ एक चीज की तलाश है कि ये इंसान आता कहां से है और जाता कहां पर है। जिस दिन उनको ये पता चल गया उस दिन वो खुदाई का दावा करवा बैठेंगे। तो खुदाई का दावा करने कौन आ रहा है? वो दज्जाल, वो अल-मसीह दज्जाल। तो इसका मतलब है अब उनकी रिसर्च इस नहज पे पहुंच गई है कि वो अल-मसीह दज्जाल आकर के खुदाई का दावा कर बैठेगा। तो दोस्तों और साथियों, समझना है, बचना है, इस फितरे से को कुचलना है। पाकिस्तान जिंदाबाद।